अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुल्तान कुरैशी आपके लिए जो है ना आज इंतहाई नायाब अमल लेके आया है रोज़ी में बरकत के लिए। कुछ बहनें घरों में काम करती हैं जो सिलाई वगैरह का या कोई भी काम पार्लर वगैरह का करती हैं, भाई बाहर करते हैं, दुकानों पे काम करते हैं, ठीक है ना। तो उनके लिए जो है ना रोज़गार में तंगी है। अगर बंदिश है, कुछ चीज़ भी है वो ख़त्म होगी और जो है ना आपको दिन ब दिन तरक्की इसमें होगी, ठीक है ना। दिन ब दिन आपका रोज़गार बढ़ेगा और कहाँ कहाँ से पैसा आता है, कहाँ कहाँ से आता है, आपको पता भी नहीं चलेगा। ये नहीं होता कि ये एक दिन में जो है ना अरबों रुपए आ जाएँ एक नक्शे, ऐसे कुछ भी नहीं होता, ठीक है ना। ऐसा ऐसा होता है और आपकी मेहनत के ऊपर ही होता है। तो ये थोड़ी सी मदद कर देते हैं साथ में, ये होता है और कुछ नहीं होता, ठीक है ना। इसकी मैं आपको चाल बता देता हूँ। उससे पहले मेरी एक बातें मेरी दो तीन और से सुन लें कि जो है ना जब तक लॉकडाउन ख़त्म नहीं होता तब तक मेरा नंबर के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर कोई ना आए, ठीक है ना। और कोई आता है अगर तो बग़ैर इजाज़त कॉल मुझे बिल्कुल ना करे, बग़ैर इजाज़त कॉल ना करे। चाहे 10 दिन इजाज़त ना मिले कॉल की, कॉल ना करें, मैं बुला कर देता हूँ फ़ौरन। और अक्सर लोग यहाँ पर जो है ना मुझे अनलाइक करते हैं, जिनको मैं बुला करता हूँ फिर वो आके इधर अनलाइक कर देते हैं। उधर आके मुझे काम का ये कहते हैं कि हमारा ये फ़लाँ काम आप करके दें। मैं क्यों करके दूँ भाई आपका काम? आपके गलत काम मैं करके दूँ? गलत काम किसी के मैं क्यों करूँ, ठीक है ना। मेरे आगे चाहे 50,000 लाख रुपये रख के मैं किसी का गलत काम नहीं करूँगा। जब मैं उनको वहाँ से बुला करता हूँ इधर से आके वो अनलाइक करते हैं। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, फिर भी अल्लाह का शुक्र है कि मेरे चाहने वाले इतने हैं, मेरे बहनें भाई मेरे इतने चाहने वाले, मुझे इसी चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। चाहे सारे के सारे मुझे अनलाइक कर देना, 10 लाइक हों, 1000 अनलाइक हों, मुझे कोई पैसे नहीं मिल रहे यूट्यूब से, ठीक है ना। मुझे बस ये है कि खुशी होती है कि मुझे कोई लाइक कर रहा है या सब्सक्राइब कर रहा है, ठीक है ना, मुझे ये खुशी होती है। लेकिन अगर चाहे मुझे सारे अनलाइक करेंगे, ठीक है ना, तो मुझे इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं यूट्यूब से पैसे नहीं कमाता, ये किसी और को जाके ऐसी वो करें, ठीक है। सुल्तान कुरैशी के ऊपर ऐसी चीज़ें नहीं चलती। तो पहला खाना आपने ये करना है फिर, ठीक है ना। ये काले टमाटर से आपका बनाएंगे। ये आपको मैं बता दूं कि रोज़ी के लिए, ठीक है ना, रोज़ी के लिए घर में बहनें मशीनों का काम करती हैं, ये जो सिलाई मशीन का है या कपड़े का या बॉलर का या अपना कोई और काम करती हैं, ठीक है, वो बना सकती हैं। भाई कारोबार करते हैं, बिज़नेस करते हैं, कोई भी छोटा हो या बड़ा हो, अमीर हो गरीब हो, सारे इस्तेमाल कर सकते हैं इसको, ठीक है ना। इसमें वो मज़ीद इसको तरक्की पाएंगे, अपने काम में मज़ीद तरक्की पाएंगे। ये आपने देख लें कि जो है ना ये लिखनी है पेश, ठीक है ना। ये भी छोटी सी पेश लिखनी है, ये भी छोटी सी पेश लिखनी है, ये भी छोटी सी पेश लिखनी है, 4 ये लिखनी है। उसके बाद 4 नीचे ऐसे लिख देनी है। ये पहला आपका खाना फिल हो जाएगा, ठीक है ना। फिर आपने ये 5 लिखने हैं 3 दफ़ा, दूसरा खाना 5 5 5, ठीक है ना। तीसरा खाना फिर इधर आ जाएंगे आप, ठीक है ना। फिर आपने ये जैसे ऊपर बनाए, ये तीसरा खाना इधर बना देंगे। ये चाल अच्छी तरह से समझ, ये आतिशी चाल है क्योंकि मेरे सारे होते हैं आतिशी चाल वाले, ठीक है ना। फिर बाद में यहाँ पर आपको समझाने वाला कोई नहीं होगा, उधर भी आएंगे, मैं नहीं समझाऊंगा उधर, ना मैं किसी को समझाता हूँ उधर, क्योंकि यहाँ पर जो बंदा नहीं समझ सकता तो वहाँ पर क्या समझेगा। इधर मैं इतना मगज़ख्वारी करता हूँ, एक छोटे से नक्शे 2 मिनट में मैं आपको सारी इसकी चाल बता कर एक तरफ कर दूँ, फिर भी मैं इतना आपको टाइम दे के यहाँ पर समझाता हूँ। अपना कीमती टाइम में से टाइम निकाल के इधर आता हूँ आपके लिए। इधर से भी नहीं आप समझ जा सकते, फिर उधर आपको मैं समझाऊंगा, उधर किसी को कुछ नहीं बताया जाएगा। ये तीसरी है, ये भी ऐसे ही फिल कर लें, तीसरा खाना, ठीक है ना। चौथा खाना ये अपना जो है ना, ये भी 555 है, ये अपना ये अदाद है इनके, ठीक है ना। ये 5 ये भी ऐसे कर लें, ये आपका हो जाएगा चौथा खाना, ठीक है ना। अभी ये आपने इधर से करना है, अलिफ लाम दाल मीम, ये एन है, अल आवाज़ ज़्वाद है, आगे ज़्वाद, ऊपर ज़बर अपना नुक्ता है, ज़्वाद है, अल दाल अलिफ लाम दाल, ये रेत ज़्यादा लगती है दाल बनाने, ताकि बाद में कोई परेशानी ना हो। अलिफ लाम दाल मीम एन अलिफ आ है, एन ये एन है, ठीक है ना, एन अलिफ आ, ये ज़्वाद है, अल दमाज, ठीक है ना, अल बाज, ये
فے لام نیچے زیر ہے، ٹھیک ہے نا، فل آنتو علمت آ نون تے، یہ تے ہے، ٹھیک ہے نا، اوپر دو نقطے ہیں اگر وہ آنتو، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے نا یہ فے باؤ رے اوپر پیش ہے، فور، ٹھیک ہے نا، یہ نیچے جو ہے نا پھر آپ نے یہ ہے 3 دفعہ 5 آپ نے لکھ دینا ہے، ادھر سے شروع کرنا ہے، ادھر سے، ادھر سے نہیں شروع کرنا، ادھر سے شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کی چال یہاں پہ پوری ہو جاتی ہے۔ یہاں پر آپ نے جو ہے نا بڑا خانہ ایک ہی چھوڑنا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ ادھر سے شروع کرنا ہے، ادھر سے شروع کرنا ہے۔ یہ جو ہے نا نقطہ نیچے لگا کے سیدھی لائن کھینچیں گے، یہاں پر آ کے ختم کر دیں گے، اوپر نقطہ لگا دیں گے، ادھر بھی نقطہ نیچے بھی نقطہ، ایسے 2 لائنیں پھر اور کھینچیں گے، یہاں پر اوپر یہ نیچے نقطہ لگا کے لائن لمبی کھینچ کے اوپر نقطہ لگا کے اس کے اوپر 2 نقطے لگا دیں گے، ٹھیک ہے نا، پھر نیچے نقطے 2 نقطہ لگا کے موٹا سا، پھر لمبی لائن کھینچ کے سیدھا اوپر جا کے نقطہ لگا دینا گول، اس کے نیچے 2 نقطے لگائیں گے، پھر جو ہے نا ادھر ایسے نیچے نقطہ لگا کے لمبی لائن کھینچیں گے، آگے نقطہ لگا دیں گے، اوپر 3 نقطے لگائیں گے اس کے اوپر، ٹھیک ہے نا، 1 2 3، ٹھیک ہے نا، پھر ادھر سے جو ہے نا پھر اس کے یہاں سے نیچے نقطہ بنا کے لمبی لائن کھینچ کے اوپر نقطہ بنانا ہے، پھر نیچے اپنا نقطہ بنا کے لمبی لائن کھینچ کے اوپر نقطہ بنانا ہے، اس کے نیچے 3 نقطے لگانا ہے، 1 2 3، ٹھیک ہے نا۔ اس کو جو ہے نا آپ نے کر لینا فولڈ، فولڈ کر کے جو ہے نا اس کو آپ نے وہ 5 روپے والی اسپیشل ٹیپ جو ملتی ہے ادھر سے بھی فولڈ کر دیں، ادھر سے بھی کور کر دیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کو کوئی بہن استعمال کرنا چاہتی ہے تو وہ جو ہے نا اپنے پرس کے اندر رکھ لے گی، ٹھیک ہے نا۔ اگر بھائی اس کو کرنا چاہتا ہے استعمال تو وہ بھی پرس کے اندر رکھ لے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو جہاں بھی آپ کی روزی میں اس میں ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں کے سے جو ہے نا آپ کی روزی میں برکت ہوگی۔ دینے والے خدا کی ذات ہے، ہم تو صرف وسیلہ ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں سے جو ہے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، بہت زیادہ فائدہ ہوگا، آپ کی سوچ سے بھی زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور اس کے جو دن ہیں ہفتہ، اتوار، سوموار، جمعرات، ٹھیک ہے نا، یہ 3 دن ہیں۔ آدھا کلو مرغے کا گوشت یا چھوٹا گوشت لے کے کسی ویرانے میں پھینک دیں، یا جہاں پر لوگوں کا آنا جانا کم ہو، یا قبرستان میں پھینک دیتی ہیں، یا تیسری جگہ جو ہے نا جہاں پر کوڑا کرکٹ پھینک دیں وہاں پر پھینک دیں، پیچھے مڑ کے نہ دیکھیں، ٹھیک ہے نا، پیچھے مڑ کے نہ دیکھیں، اسے پڑا رہنے دیں۔ وہ خود ان کے موکلات ہوتے ہیں، ہر نقش کے موکلات ہوتے ہیں کام کرنے والے، ٹھیک ہے، وہ خود ہی اٹھا کے لے جاتے ہیں۔ اس بھائی کو اجازت ہوگی جو لائک سبسکرائب کر دے گا اور بیل آئیکن دبا دے گا، ٹھیک ہے، نہیں تو جو نہیں دبائے گا اپنی مرضی سے کرے۔ سلطان قریشی اس کا ذمہ دار نہیں ہے، اس کا کام ہو یا نہ ہو اس کا سلطان قریشی ذمہ دار نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا۔ آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ کے بچوں کے لیے دعا کرتے ہیں، سلامت رہیں، جزاک اللہ خیرہ۔ تو یہ ہے کہ جو ہے نا ویڈیو کی ڈسکرپشن لازمی دیکھ لیا کریں، ٹھیک ہے نا، ویڈیو کی ڈسکرپشن اوپر ہمارا چینل کھڑا ہوا ہے، جو بھائی سبسکرائب کر دے گا، بیل آئیکن دبا دے گا تو اپنی مرضی سے دبا دے گا، کیونکہ یہ وہ بیک اینڈ کے لیے چینل بنایا ہوا ہے ہم نے، ٹھیک ہے نا۔ یہ بہت جلد اس کے اوپر ویڈیو اپلوڈ ہونی شروع ہو گئی ہیں، پہلے اس کے اوپر ہوتی ہیں، بعد میں اس کے اوپر ہوتی ہیں۔ اگر اس کے اوپر بند ہو جاتی ہیں ویڈیو اپلوڈ، بعض اوقات نہیں کرتے 2 دن، تو اس کے اوپر ہوتی رہتی ہیں مسلسل نئی ویڈیو۔ تو جس بھائی کو جو ہے نا وہ دبا دیں گے تو وہ آپ کو فائدے میں جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ایک جو ہے نا جس کو 7 جنات والی انگوٹھی چاہیے، اس کو ہمارا 41 رات کا قبرستان کا چلا اس کا پورا ہو گیا، ٹھیک ہے نا۔ وہ ایرانی انگوٹھیاں، ٹھیک ہے نا، ایران کی منگوائی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا، 200 سے اوپر انگوٹھیاں ہیں۔ سردیوں میں وہ چلا نہیں کٹتے، اب اس کے دن پورے ہو گئے، ٹھیک ہے نا، اس کے دن پورے ہو گئے کہ آگے ان پوری سردیاں وہ چلا نہیں کٹا جائے گا۔ وہ تقریباً آدھی سے زیادہ وہ لوگوں نے ہدیہ دے کے لے بھی لی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو باقی تھوڑی سی بچی ہوئی ہیں، جس بھائی کو چاہیے ہو، ٹھیک ہے نا، پھر وہ گرمیوں میں جا کے کبھی ٹائم ملا تو کٹیں گے، ٹھیک ہے نا، چیلا اس کا کاٹا جائے گا، نہیں تو نہیں کاٹا جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ سردیوں میں پھر یہ ختم ہوگی، اس کے بعد یہ ویڈیو کی یہ چشماتی انگوٹھی کا ہم جو ہے نا وہ بالکل ذکر بھی نہیں کریں گے ویڈیو میں، پوری سردیاں جیسی وہ ختم ہوگی۔ تو اس کے اوپر پڑھائی بھی کی ہوئی ہے، اس کی زکاتیں پوری دی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ جو آج سے 3 ماہ پہلے جنہوں نے لی تھی، 4 ماہ پہلے لی تھی، ٹھیک ہے نا، وہ ایک جس کو عملیات کے الفبے نہیں آتے، بہنیں تک جو عام میں ان پڑھ بہنیں وہ گھر میں بیٹھے اتنا کام کر رہی ہیں، عام کی کامل کی طرح ہماری طرح کام کر رہی ہیں، وہ اس کے اندر ہم نے اپنی پوری طاقت پھونک دی ہے تسباتی انگوٹھی میں۔ اور اس میں کوئی آپ نے زکوٰۃ نہیں دینی، کوئی اپنا اس کا اپنا
पढ़ाई नहीं करनी, सिर्फ आपने सामने करके जो है ना हुक्म लगाना होता है, ठीक है ना, हुक्म लगाना होता है आँख झपकाए बगैर। साथ के साथ जिनात ऐसे जाते हैं, ठीक है ना, 14 तबक रोशन करते हैं, आमिल की तरह वो काम कर सकते हैं आप, ठीक है ना। अपने काम करें, लोगों का काम करें, उससे दिया लें। एक 10 को बताता है, 10 100 को बताता है, 100 हज़ारों को बताते हैं, ऐसे बंदे बढ़ते जाते हैं। तो ये नहीं है कि आप दिनों में अमीर हो जाएंगे, ये नहीं, 2-3 महीने लगते हैं, ठीक है ना, बंदे आपके मुरीद बढ़ते जाते हैं फिर, ठीक है ना। तो इससे आप सोना भी मंगवा सकते हैं, पैसे भी मंगवा सकते हैं। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका हदिया भी लिखा हुआ है, उसके फ़वाद भी लिखे हुए हैं। और जिस भाई को परी चाहिए, ठीक है ना, परी चाहिए, वो अपना उसको परी अपना मिल जाएगी 5 माह के लिए, ठीक है ना। एक मिनट भी उसके ऊपर आप ज़्यादा आपके पास नहीं ठहरेगी, 5 मिनट अपना माह से। उसका हदिया भी लिखा होता है, उसकी डिस्क्रिप्शन में लिखी होती है। तो इजाज़त चाहता हूँ, आपका भाई सुल्तान कुरैशी आपसे इजाज़त चाहता है। आपके लिए दुआ करता है, आपके बच्चों के लिए दुआ करता है। सलामत रहें, जज़ाकल्लाह खैर।